जहां घोटकी में इतने बड़ा सानिया हुआ है, हमने आपकी इंसानियत को अपील करते हुए, सर ये कागजी ओहदेदार है, इसका कोई हैसियत ही नहीं है, ये पता नहीं क्यों आपके सामने ऐसे बात कर रहे हैं। हम तो जनाब स्पीकर, मैं तो लिटरली इतना ऑफेंडेड हूं कि मेरा कोशिश क्या है, मेरा कोशिश ये है कि इस नेशनल असेंबली को थोड़ा सा तवज्जो दिलवा दो कि घोटकी में एक इतना बड़ा वाकया हुआ है और हम आज का सेशन उसी टॉपिक के हवाले कर दें। जनाब मिनिस्टर साहब खड़ा हो जाता है, जनाब मिनिस्टर साहब खड़ा हो जाता है, कोई कागजी ओहदेदार नून लीग का खड़े हो जाता है तो वो सिर्फ और सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए खड़े हो जाते हैं। कोई अपना दौर का सीपैक का शुरू हो जाता है तो कोई कहता है कि इफ्तिफाक फाउंड्रीज के लिए उन्होंने ट्रेन का जो आयरन है वो उठाया है। ये इतना सीरियस इशू इसलिए जनाब स्पीकर, ये इतना सीरियस इशू इसलिए है कि इस मुल्क के गरीब अवाम की जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं है जब वो रेलवे पे चलते हैं, और हम इनके बारे में आपके तवज्जो लेने दिलवाना चाह रहे हैं तो लोग अपने सियासत चमकाने शुरू हो जाते हैं। मैं अप्रिशिएट करता हूं कि जनाब मिनिस्टर साहब ने कहा कि मिनिस्टर नहीं है, हम उनका इंतजार करें, लेकिन ये इतना सर देखिए, पता नहीं इनके दरमियान क्या हो रहा है। मैं सिर्फ और सिर्फ सर प्लीज हम ये मैसेज पाकिस्तान को नहीं दे सकते हैं। हम ये मैसेज नहीं दे सकते कि जब एक सानिया है कि चाहे आप ट्रेजरी बेंचेस पे हो या ऑपोजिशन बेंचेस पे हो, हमने पूरे पाकिस्तान को ये मैसेज देना है कि हम उनके साथ खड़े हैं इस मुश्किल वक्त में। सही और जी। जो भी इस फ्लो पे खड़े हैं, वो जो भी उनके बस की बात है वो उनके लिए करना चाहते हैं। जनाब मिनिस्टर साहब ने कहा कि वो दुख का इजहार करते हैं, हम उनका दुख नहीं चाहते हैं, उनको दुख के इजहार नहीं चाहते, हम इनसे जवाब चाहते हैं कि ये बार बार इस हुकूमत में ये हादसे क्यों हो रहे हैं। सितंबर 16, 2018 अटक में ट्रेन हादसा हुआ। दिसंबर 18, 2018 नारोवाल में, उस वक्त तो मैंने साहब ने इतना शोर नहीं मचाया, नारोवाल में ट्रेन हादसा हुआ। जून 20, 2019 में हैदराबाद में हादसा हुआ। अगस्त 30, 2019 में एक और हादसा हुआ। अक्टूबर 31, 2019 में 70 पीपल तोबा तेग सिंह में जिंदा जल गए थे, आपको याद होगा। इतना बड़ा हादसा, आज तक उन्होंने हमें जवाब नहीं दिया। February 29, 2020 पे two trains collided in Rohri. फिर July 3, 2020 में सिख पिलग्रिम्स के साथ तो शेखोपुरा में हुआ। फिर March 7, 2021 फिर से रोहरी में एक हादसा हुआ, और आज एक और हादसा जारी है। सुबह 4 बजे से घोटकी के अवान, घोटकी के MNA, घोटकी के स्पेशल असिस्टेंट फौज पे राब्ते कर रहे हैं, कोई नजर नहीं आ रहा। ना सेक्रेटरी, ना रेलवे का सेक्रेटरी, ना रेलवे के वजीर आजम साहब को ट्वीट करना पड़ा उसको भेजने के लिए। खुद खान साहब ने कहा है, खुद खान साहब ने बार बार कहा है कि जब भी कोई ट्रेन का हादसा होता है तो वजीर का इस्तीफा दिया जाता है। मैंने आपके सामने इतने हादसे सुनाए हैं, अगर इस हादसे के मुताबिक आप खान साहब के ही बात मान लेते तो अब ना सिर्फ रेलवेज के वजीर को फारिग कर देते, मगर ये सारे वजीर को फारिग कर देते। वजीर आजम खुद इस्तीफा दे देते कि वो आज तक अपना ही वादा पे पूरा नहीं उतर सका।
آج تک میں ان کا ہی اپنا وعدہ کو میں اس کو یاد دلوا رہا ہوں کہ آج تک وہ اپنا وعدہ پورا نہیں کر سکا تو وہ باقی وعدے جو پاکستان کے عوام سے کرتے آ رہا ہے ہم اس کا بھی اندازہ ہے کہ وہ وعدے بھی پورا نہیں ہوں گے. میں ایک بار پھر آپ کے سامنے میں التجا کرتا ہوں, میں اپیل کرتا ہوں کہ یہ بہت سیریس ایک ثانیہ ہے. آپ اگر آج کا ایجنڈا بزنس سسپینڈ نہیں کر رہے ہو تو کوئی اسپیشل کمیٹی کی تشکیل دے. جو یہ سارے حادثے ہوئے ہیں اس گورنمنٹ کے دوران, اتنے سارے حادثے ہوئے ہیں, ان کا ایٹ لیسٹ انویسٹیگیشن ہو, ہمیں بتایا جائے کہ ہو کیا رہا ہے, کیوں ہمارے غریب عوام کی زندگی کا تحفظ نہیں ہوتا جب وہ ایک ٹرین کے سفر پہ جاتے ہیں. تھینک یو جناب. جی جناب مراد سعید صاحب جواب دیجیے اس کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر. اسپیکر صاحب, ابھی ہم ایک افسوسناک ثانیہ ہوا اور اس کے بعد جو گفتگو سن رہے ہیں, سیاست زیادہ ہو رہی ہے لیکن اس کے اوپر بات نہیں ہو رہی کہ ایک کے بعد ایک حادثہ اس ملک میں ہوتا رہا. حکومت سے سوال ہونا چاہیے اور ضرور سوال ہونا چاہیے. حادثے کے اوپر جب آپ کوئی کارروائی نہیں کرتے, چیزیں نہیں کرتے تو ثانیات میں بدلتے دیر نہیں لگتی. اسپیکر صاحب, میں اس ثانیے کے اوپر آتا ہوں لیکن چونکہ مختلف ایکسیڈنٹس کا, حادثات کا حوالہ دیا گیا اسپیکر صاحب, تو جواب بڑا ضروری ہے کہ میں صرف 7 مئی 2014 ٹرین کا ثانیہ, نومبر 11 2014, جولائی 2 2015, جولائی 19 2015, نومبر 17 2015, سپتمبر 15 2016, اکتوبر 8 2016, نومبر 3 2016, جون 6 2017 اور پھر اکتوبر 28 2017. اب اسپیکر صاحب, جی مراد سعید صاحب جاری رکھیں. جی اسپیکر صاحب, یہی وجہ ہے میں نے کہا کہ ہمیں ایسے موقع پہ سیاست نہیں, اپنے قوم کو دکھانا چاہیے کہ یہ پارلیمنٹ سنجیدہ ہے اپنے لوگوں کے لیے, سفر کو محفوظ بنانے کے لیے, ان کے لیے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے, بجائے اس کے کہ اس کے اوپر بات ہو اور اس کے اوپر سوال ہو. موجودہ حکومت نے کیا اقدامات کیے اسپیکر صاحب, یہ سوال پوچھنا چاہیے. آتے ساتھ ہی ہم نے ML1 کے اوپر کام شروع کیا. ML1 کا اسپیکر صاحب جس طرح کی یہاں سے آوازیں آ رہی ہیں, میں اس کا جواب دے سکتا ہوں اور پھر دم دبا کے یہ بھاگیں گے بھی, لیکن میں یہاں پہ سنجیدہ معاملے کے اوپر بات کر رہا ہوں, یہ سیاست نہ کرے. اسپیکر صاحب, ML1 کا کام موجودہ حکومت نے شروع کیا. موجودہ حکومت نے اس کا PC1 بنایا, فیزیبلٹی بنائی, اپروول دی اور اس کے بعد ایکنک سے اس کی منظوری بھی ہوئی, جس کا مطلب یہ کہ آپ نے پاکستان کے مستقبل میں پاکستان کے ریلوے نظام کو ایک محفوظ ترین بنانا ہے, عوام دوست بنانا ہے. یہ جو ثانیے ہر سال ان کی حکومتوں میں ہوتے تھے, جو ریلوے ان کی حکومتوں کی وجہ سے خسارے میں چلا گیا, اس ریلوے نظام کو ٹھیک کر لے اور اپنے پاکستانیوں کو بچا لے. اس کے اوپر تو بات ہو نہیں رہی. یہ کس نے کیا؟ موجودہ حکومت نے کیا. لیکن جو 70 سال سے آپ نے ایک نظام کو برباد کر دیا, اس میں 2.5 سال تو لگنے تھے اس کی فیزیبلٹی میں, 2.5 سال تو لگنے تھے اس کی PC1 میں, وہ بنانے میں, اس کو منظور کرانے میں اور پھر اس کے اوپر کام شروع کرنے میں. تو اسپیکر صاحب, میری گزارش یہ ہے کہ ایسے موقعوں پہ ہم عوام کو ہمیشہ یہ پیغام دیں, کیونکہ جو بھی چیز ہوتی ہے یہاں پہ سیاست چمکائی جاتی ہے. دوسرا اہم ترین اسپیکر صاحب, ایک اور ایشو یہاں پہ اٹھایا گیا, کراچی کے MNS نے یہاں پہ ایشو اٹھایا. کراچی کے اندر کل جو واقعات ہوئے اس کے حوالے سے سوال کیے گئے. میں سوچ رہا تھا کہ اب یہ موصوف اٹھیں گے, اس کا بھی جواب دیں گے, کیونکہ وہاں پہ ہمارے پاکستانیوں کے ساتھ, کراچی کے لوگوں کے ساتھ, کراچی کے عوام کے ساتھ کیا ہو رہا تھا. اسپیکر صاحب, میں خود کو ذمہ دار سمجھتا ہوں. ہم موجودہ حکومت آپ کے اس طرح بات نہیں ہوتی, حوصلہ کرے. بات جاری رکھیں مراد سعید صاحب. میں بات جاری رکھی ہوا ہوں, میں اپنی بات کر رہا ہوں اسپیکر صاحب, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت سے سوال کرے تو ہماری طرح آپ میں بھی تھوڑا سا دم اتنا ہونا چاہیے کہ آپ بھی جواب دیں. آپ جواب نہیں دے سکتے. آپ یہاں پہ سوال ہوئے, کالنگ اٹینشن آیا, کراچی کے MNAs ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سوال کر رہے ہیں کہ کراچی سے آپ نے ہمارے لوگوں کے, ہمارے اپنے پاکستانیوں کے, کراچی کے عوام کے ساتھ آپ کیا ظلم کر رہے ہیں. اس کا جواب ہی نہیں دیا جا رہا. اور اسپیکر صاحب, جب سنجیدہ موضوعات کے اوپر بات ہو, دیکھیں میں نے آپ کو یہ نہیں کہا, میں آپ کے ابھی
जो पर्ची चेयरमैन बात कर रहा था, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे गंदम चूरू की बात नहीं कर रहा, मैं JIT की बात नहीं कर रहा, मैं पानी चूरू की बात नहीं कर रहा, मैं टांकिया माफिया, मैं इन माफिया की बात नहीं कर रहा, मैं आपकी तरह गालियां नहीं देता। और अगर दम है तो उसको आगे कर दे, अगर दम है तो आगे कर दे। मैं बात कर रहा हूं संजीदा मौजूदात पे, आप यहाँ पे बात कर लोगे सर तकरीरें झाड़ के अपने चमचों को, अपने गुलामों को इशारा करके गालम गलौज से क्या ये हाउस चलेगा? क्या इस तरह ये हाउस चलता है? इस तरह चलाना ये हाउस? मैं इस तरह ये हाउस चलाना है? स्पीकर साहब, किताबें उन चोरों के ऊपर लिखी गई है, किताबें उनके ऊपर लिखी गई है कि आपके फेक अकाउंट्स कहां पे हैं, किताबें इनके ऊपर लिखी गई है कि ड्रोन हमले करते जाए, पाकिस्तानियों को मारते जाए, किताबें आपके ऊपर लिखी गई है कि बेटा ये आपके फेक अकाउंट्स है, किताबें आपके ऊपर है, JITs आपके ऊपर है कि कराची वालों को मारे, लोगों को मारे, पाकिस्तानियों को मारे, कब्जे करके अपने घर बनाते हो, कब्जे करके अपनी जायदादें बनाते हो, या अपने गालम गलौज के लिए अपने गुलामों को छोड़ देते हो। स्पीकर साहब, अगर स्पीकर साहब, मैं दरखास्त करता हूं कि इनका माइक ऑन करके इनकी गालियां कौन को सुना रहे जरा। मैं अपने लोगों को भी सलाम पेश करता हूं कि खामोशी से सुन रहे हैं, सारे खामोशी से सारी गालियां सुन रहे हैं। सलाम पेश करता हूं ट्रेजरी बेंचेस को भी।